बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नवाज शरीफ शदीद मायूसी का शिकार हैं। 80% तक लंदन प्लान नाकाम हो चुका है। सिर्फ एक उम्मीद बाकी है और वो ये है कि ये लोग अगर इमरान खान को जान से मारने में कामयाब हो गए तो शायद लंदन प्लान कामयाब होगा। बाकी तमाम हरबे नाकाम हो चुके हैं। नवाज शरीफ जो वापस आना चाहते थे इस महीने कि सब कुछ हो चुका होगा, इमरान खान ठिकाने लग चुका होगा, मैं आऊँगा धमाके से और सब कुछ होगा, अब वो सब कुछ पोस्टपोन्ड हो चुका है इंडेफिनेट पीरियड के लिए। जो नून लीग बार बार कह रही थी कि बस मियाँ साहब आएंगे, आज आए या कल आए। अब आप ख्वाजा आसिफ का बयान देखें, वो कहते हैं कि इतनी गैर यकीनी सूरत हाल में नवाज शरीफ को पाकिस्तान नहीं बुला सकते। गैर यकीनी सूरत हाल कैसे है? आर्मी चीफ नवाज शरीफ ने लगाया है, केयर टेकर हुकूमतें इनकी अपनी हैं, विफाक में इनकी अपनी हुकूमत है, यानी पाकिस्तान के किसी सूबे में भी नवाज शरीफ लैंड करे तो अपनी ही हुकूमतें हैं। आप मुझे बताएं गैर यकीनी सूरत हाल कैसे है फिर? और फिर इस मौके पर और फिर ये वो मौका है जब इमरान खान का अगर मुकाबला करना है तो अब करना है। अभी आके बयानियां बनाना है कि मियाँ साहब बड़े बहादुर ने, जेल से नहीं डरते और 2-4 हफ्ते जेल में गुजारने को तैयार हैं, उसके बाद जमानतें भी हो जाएंगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी फ्रेंडली माहौल है नून लीग के लिए। बस इतना ही मैं कहूँगा, नवाज शरीफ आकर अपने आप को सरेंडर करें तो हाई कोर्ट से उनको रिलीफ मिल जाएगा। जैसे इसहाक डार को मिला था रिलीफ, उसी तरह नवाज शरीफ को भी मिल जाएगा। बल्कि बहुत जल्द केसेस लग के जिन पर इन्हें सजाएं हुई हैं वो मामला भी ख़त्म हो जाएगा। नवाज शरीफ का एवन फील्ड केस जो है उसमें मरियम नवाज तो बरी हो चुकी हैं, नवाज शरीफ भी आएंगे, उस केस की अपील में भी बाकी मामलात और लवाजमात होंगे और 2-4 हफ्ते में ये भी सब कुछ हो जाएगा। जबकि दूसरा केस जो अल अजीजिया का है वो भी ख़त्म हो जाएगा। नवाज शरीफ के लिए कोई इशू नहीं है। फिर भी नवाज शरीफ पाकिस्तान नहीं आ रहे, उसकी वजह सिर्फ एक है, लंदन प्लान में अभी तक मुकम्मल नाकामी हुई है। इस वक्त तक इन्होंने जितने भी प्लान्स किए हैं उन सब में अल्लाह ताला ने इनको नाकाम किया है। जब से ताकतवरों ने नून लीग की पुष्टपनाही का बेड़ा उठाया है, ख़ास तौर पर नई क़यादत के आने के बाद, पहली कोशिश 14 मार्च को इमरान खान को घर से उठाने की थी और उस धक्कम पेल में जान से मारने की थी। दूसरी कोशिश उस वक्त की गई जब इमरान खान इस्लामाबाद पेशी पे जा रहे थे और पीछे इमरान खान के घर पर हमला किया गया था। ये 2 कोशिशें कुछ दिनों के वक्फे से हुई। ये लंदन प्लान का वादा था, उसको पूरा करने की एक बाकायदा प्लानिंग के तहत कोशिश की गई थी और मंसूबा बड़ा मजबूत था। मगर अल्लाह ताला ने इमरान खान की मदद की, इनका मंसूबा नाकाम रहा। जुडिशल कॉम्प्लेक्स में जिस तरह से खान को घेरा गया, जिस तरह से नामालूम अफराद, पुलिस और दीगर ताकतों ने इमरान खान को घेरा, इमरान खान की गाड़ी पर पथराव किया, इमरान खान को मारने की कोशिश की गई, उससे बच निकलना यकीनन किसी मोजज़े से कम नहीं था। नाज़रीन इकराम, इस सब से आपको क्या समझ आता है? इधर इमरान खान को इन्होंने मारना था, उधर इमरान खान के घर से इन्होंने असला बरामद करना था, गोला बारूद बरामद करना था और इसे दहशतगर्द डिक्लेयर करना था। एक पूरा क्रैकडाउन होना था उसके बाद पार्टी पर। यह सब कुछ बड़े ज़बरदस्त प्लान के तहत किया गया था। ये था लंदन प्लान पर अमल दरामद और इसके पीछे वही ताकतें थी जिनको इस शर्त पर नौकरियां मिली थी कि आप इमरान खान को रास्ते से हटाएंगे। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये प्लान नाकाम बनाया। ये इतना कामयाब प्लान हो सकता था अगर ये अमली जामा पहना लेते, लेकिन अल्लाह ताला ने इमरान खान को नई ज़िंदगी एक दफ़ा फिर दी। 3 नवंबर को नई ज़िंदगी दी। उसके बाद हॉस्पिटल में इमरान खान की ड्रिप में जहर का इंजेक्शन डालने की कोशिश की गई, अल्लाह ताला ने वहाँ भी बचा लिया, पकड़ा गया जिसने ये करना था। उसके बाद इमरान खान को 14 मार्च को मारने की कोशिश की गई, फिर 18 मार्च को मारने की कोशिश की गई और इस दौरान और कितने हमले हुए होंगे जिनका हमें अभी नहीं पता। इस सब कुछ से अल्लाह ताला ने इमरान खान को अब तक बार बार बचाया है, वरना कोशिशें जारी हैं और लंदन प्लान वाले डेस्परेट हैं। इसलिए नवाज शरीफ नहीं आ रहा पाकिस्तान, इसलिए ख्वाजा आसिफ भी मायूस हैं कि इन हालात में हम नहीं ला सकते, इसलिए नून लीग मायूस है कि जब तक अपना काजी नहीं आता हम इलेक्शन में नहीं जाएंगे। तो ये मायूस हुए पड़े हैं। यह है असल कहानी इस लंदन प्लान की, इसकी नाकामी की, इसकी जिल्लत की,
کیونکہ عزت، ذلت، زندگی، موت، اقتدار، یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ دیتا ہے۔ یہ جو لوگ ریڈ لائنز لگا کے بیٹھے ہیں، ان کی ریڈ لائنز دھری کی دھری رہ جائیں گی اگر اللہ تعالیٰ نے ایک فیصلہ کر لیا ہے۔ دوسری جانب الیکشن کمیشن نے تحریک انصاف کو بڑا جھٹکا دیا۔ تحریک انصاف نے 1 مئی کو مزدوروں کے عالمی دن پر آج ریلی کا اعلان کیا۔ پورے ملک میں ریلیز ہوں گی۔ لاہور میں بھی عمران خان نے اعلان کیا کہ میں بھی ایک جگہ سے ریلی کروں گا، یہ لبرٹی چوک سے ناصر باغ تک ریلی ہے۔ یہ ریلی عمران خان خود لیڈ کریں گے ذاتی حیثیت میں۔ اب اس سے تکلیف ہوئی اور الیکشن کمیشن نے لیٹر جاری کیا کہ آپ ریلی نہیں کر سکتے کیونکہ الیکشن کا ٹائم آ گیا ہے، سیکیورٹی کے مسائل ہیں، اس لیے ریلی نہ کریں۔ یہ کون سا الیکشن ہے جس میں ریلی نہیں کرنے دے رہے، کوئی جلسہ جلوس نہیں کرنے دے رہے؟ بہرحال تحریک انصاف کا یہ دعویٰ ہے کہ انہیں لیٹر مل چکا ہے لوکل انتظامیہ سے اور انہیں ریلی کی اجازت مل گئی ہے، لیکن مجھے اب یہ خدشہ ہے کہ یہ آج پھر حملہ کریں گے۔ مجھے یہ بھی خدشات ہیں کہ کہیں یہ عمران خان پر حملہ ہی نہ کروا دیں، کیونکہ جب آپ لوکل انتظامیہ سے اجازت لیتے ہیں تو وہ آپ سے دستخط کرواتے ہیں کہ اگر کوئی بھی مس ہیپ ہوا تو آپ خود ذمہ دار ہوں گے، ہم نہیں ہوں گے۔ یعنی سیکیورٹی کی ذمہ داری بھی آپ کی اپنی ہے، ہم سے نہ کہنا کہ پولیس یا رینجرز دو۔ ایسے میں یہ عمران خان پر خدا نہ خواستہ حملہ کر سکتے ہیں، کیونکہ لندن پلان فیل ہونے کے بعد اب یہ ڈیسپریٹ ہے، اور ڈیسپریشن میں جب انسان کوشش کرتا ہے تو بڑی بڑی غلطیاں کرتا ہے، بڑے بڑے بلنڈرز کرتا ہے۔ مجھے اس لیے خدشہ ہے کہ آج یہ کوئی غلط قدم نہ اٹھا لیں۔ نون لیگ سلامتی کونسل ملک کی سلامتی کے لیے اس وقت جو ہے وہ خطرہ بن چکی ہے۔ مہنگائی کی شرح 47.82% پر پہنچ گئی ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ یہ ملک کی تاریخ کی سب سے زیادہ مہنگائی ہے۔ یہ آپ کا سینسٹیو پرائس انڈیکس ہے جو لوگوں نے روزمرہ کی اشیاء خریدنی ہوتی ہیں، کھانے پینے کی اور روزمرہ کے استعمال کی۔ پاکستان میں 75 سال میں کبھی اتنی مہنگائی نہیں آئی جتنی اس وقت ہے۔ ہمارا جو سی پی آئی ہے وہ بھی 1973 میں ایک دفعہ اتنا بڑا تھا، آج اس سے زیادہ ہے۔ تب پاکستان ٹوٹا تھا اور اس کے بعد سال 2 سال مہنگائی رہی تھی، نیشنلائزیشن بھی ہوئی تھی، مہنگائی ہوئی تھی اس وقت۔ اب مہنگائی اس سے بھی زیادہ ہے۔ یہ کیوں پاکستان کے لیے نیشنل سیکیورٹی رسک ہیں؟ اب ذرا دیکھیے، ہم سیکیورٹی نہیں دے سکتے الیکشن کے لیے، حالات نواز شریف کے لیے سازگار نہیں ہے، وہ نہیں آ سکتا پاکستان، اس لیے پاکستان محفوظ نہیں ہے۔ مجھے ذرا آپ بتائیں کہ سرمایہ کار کیسے آئے گا پاکستان؟ کیا اس کے لیے پاکستان محفوظ ہے؟ سیاح کیسے آئیں گے پاکستان؟ کیا ان کے لیے پاکستان محفوظ ہے؟ سرمایہ کار اور سیاح اگر نہیں آئیں گے تو میں آپ کو آج بتا رہا ہوں کہ پاکستان کولیپس کر جائے گا۔ ہمیں یہ 2 چیزیں چاہیے، ایف ڈی آئی جسے فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کہتے ہیں، یہ ہمیں انویسٹمنٹ چاہیے، ٹورزم چاہیے۔ یہ ڈالروں کے 2 راستے ہیں، اگر یہ ہم بند کر دیں پاکستان کا کوئی مستقبل نہیں ہے۔ ایکسپورٹ پہلے ہی تباہی کے دہانے پر پہنچ چکی ہے، ساری انڈسٹری سے انہوں نے سبسڈیز واپس لے لی ہیں، ایکسپورٹ کے نمبرز شرمناک حد تک گر گئے ہیں۔ وہ ایکسپورٹ جو تیزی سے آگے بڑھ رہی تھی وہ اس وقت نیچے آ گئی ہے۔ تو ہر چیز کو روک کے، بند کر کے، انڈسٹری کو تباہ کر کے مہنگائی تاریخ کی بلندی پر پہنچا دی ہے۔ کمائی ہے نہیں اور مہنگائی سب سے زیادہ ہے۔ بتائیں کیا ہوگا اس ملک کا؟ یہ نیشنل سیکیورٹی کے لیے رسک بن گیا ہے۔ اوپر سے ان کے لوگ، خواجہ سعد رفیق کی میں ٹویٹ پڑھ رہا تھا کہ جی بڑا جمہوریت کو خطرہ ہوا ہے، نقصان ہوا ہے، اگر آپ لوگ جمہوری ہوتے تو فوراً الیکشنز کی طرف جاتے اور غیر جمہوری قوتوں کو ناکام بناتے، لیکن آپ تو ان کے اشاروں پر ناچ رہے ہیں۔ آپ لوگوں نے جمہوریت کو جتنا نقصان پہنچایا ہے اس 1 سال میں، ہمیں ریکور کرنے میں شاید کئی ڈیکیڈز لگے۔ میں آپ کو ایک بات بتا دوں، عمران خان آ بھی جاتے ہیں، رول آف لا قائم کرنے کی طرف تو انہیں فوری جانا پڑے گا، ریفارمز کی طرف جانا پڑے گا، لیکن جو معیشت ہے 3 سے 5 سال لگیں گے صرف ٹریک پر لانے کے لیے۔ دودھ اور شہد کی نہریں تو بہت دور ہیں، تو اس بار آپ سب کو صبر کرنا پڑے گا۔ پاکستان کی معیشت کی جو اس بار چولیں ہلائی گئی ہیں وہ تو 2018 میں بھی نہیں ہلائی گئی تھی، اس وقت بھی ہم تباہ ہو چکے تھے، لیکن پھر بھی 2-2.5 سال میں ریکور کر لیا تھا عمران خان نے۔ اس بار 3 سے 5 سال لگیں گے ریکوری کرنے میں۔ اس دوران ریفارمز کے لیے ہمیں گورنمنٹ کے ساتھ کھڑا ہونا ہوگا۔ اگر یہ ریفارمز نہیں کریں گے تو ہم ان پر بھی تنقید کریں گے، کھل کے میں بات کریں گے اس پر۔
महंगाई को नीचे आने में टाइम लगेगा क्योंकि बहुत ज्यादा तबाही हुई है। तो देखते हैं कि सूरत हाल किस तरफ जाती है। बहरहाल मुझे लंदन प्लान पूरी तरह नाकाम होता नजर आ रहा है, क्योंकि फिर वही बात है कि ये दुनिया शैतान के हवाले नहीं है, ये रहमान खुदा के कंट्रोल में है। और इसका अमली मुजाहरा हम गुज़श्ता एक साल में इमरान खान पर होने वाले हमलों की शक्ल में देख रहे हैं। तो नाज़रीन कराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।